हिन वक़्तु असां वफ़ाक़ी दारुल हुकूमत हूं था इस्लामाबाद, जिते काफ़ी अरसे खां वठी आइनी तरमीमनि वारो मामिलो जेको आहे उहो उन हवाले सां कोशिशूं हलंदड़ आहिनि ऐं उन हवाले सां मुख़्तलिफ़ सियासी पार्टियुनि जे विच में राब्तनि जो सिलसिलो ऐं मुख़्तलिफ़ फोरम्स ते जेका आहे ख़्यालनि ऐं तजवीज़ुनि ऐं सलाह मसइलनि जो सिलसिलो हलंदड़ आहे। ॿिए तरफ़ शिंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो सरबराह इजलास पाकिस्तान में थिए पियो, उन हवाले सां वफ़द जेके आहिनि उहे अचणु शुरू थी विया आहिनि ऐं साॻिए वक़्तु PTI पारां उते एहतजाज जी कॉल ॾिनल आहे, जंहिंजे लाइ ताज़ा तरीन अपडेट इहा आहे त उन्हनि इहो चयो आहे त असां इहा कॉल वापसि वठी सघूं था बशर्ते खे असांखे इमरान ख़ान जेको PTI जो बानी आहे उन सां जेको अडियाला जेल में क़ैद आहे उन ते असांखे मुलाक़ात जी इजाज़त ॾिनी वञे। इहा आहे अॼोके ॾींहं जी जेका आहे उतां जी जेका समरी ऐं वधीक तफ़सील वठूं था असांजे रेगुलर पॉलिटिकल एनालिस्ट प्रोग्राम जे नामियारे सहाफ़ी जनाब एजाज़ अहमद साहब खां, जेको हिन वक़्तु इस्लामाबाद में असांखे अपडेट कंदो, पोइ असां उन ते सांगी साहब ऐं एजाज़ अहमद साहब जो तबसरो बि तव्हांखे ॿुधाईंदासूं। जी एजाज़ अहमद साहब, शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में क्या हो रहा है आईनी तरामीम के हवाले से और शिंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के इजलास के हवाले से, और वो जो अपना कॉल दी हुई है एहतजाज की? जी देखिए नाइक साहब, आईनी तरमीम के हवाले से तो आज को खास पेशरफ नहीं हो सकी। एक ज़ैली कमेटी तश्कील दी है, कल जो मरकजी कमेटी ने तश्कील दी थी उस ज़ैली कमेटी का आज सुबह इजलास हुआ आज़ाद नज़ीर तारड़ के साथ, जिसके बाद आज़ाद नज़ीर तारड़ कराची चले गए हसन इकबाल के हमरा और एमकेएम से। एजाज़ अहमद साहब, आप मेरी आवाज सुन रहे हैं? जी, और एमकेएम इसकी हिमायत कर रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी और आपको हेलो, तो उनका ये कहना था कि उन्हें उम्मीद है कि मामला हल हो जाएंगे और पीटीआई वो माफ कीजिएगा जेयूआई जो है वो आईनी बेंच के मुतालबे से हटकर हमारी आईनी तरमीम के मामले पर आ जाएगी, क्योंकि जेयूआई ने ये जरूर कह दिया है कि सिवाय एक आईनी तरमीम आईनी अदालत के बाकी जितने मामला पीपल्स पार्टी के मुसव्वदे में उन सबसे उनका इत्तफाक है। कामरान मुद्दा साहब से मेरी भी आज बात हुई तो वो ये कहते हैं कि जो इस्लामिक अपना ड्राफ्ट के अंदर फर्क क्या है, क्योंकि हुकूमत का जो ड्राफ्ट कहा जा रहा है उसमें 56 नुकात हैं, लेकिन आप जो पहले दिन से कह रहे हैं कि अब वो लंबा चौड़ा नहीं होगा, मुख्तसर होगा अपना आईनी तरमीम का मसवदा। हुकूमत ने अभी भी जो ड्राफ्ट पेश किया है उसमें 56 नुकात हैं, और फिर पीपल्स पार्टी और फंक्शन जेयूआईए के दरमियान का जो ड्राफ्ट है उसमें जिस तरह आप कह रहे हैं कि वो आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक आईनी अदालत आईनी बेंच जो है वो जो मामला है, उसके अलावा बाकी क्या नुकात हैं उन दोनों पार्टियों के अपना ड्राफ्ट के अंदर? जो ड्राफ्ट अब सामने आए हैं उनमें जो फर्क है, आज हम चाहते हैं कि आपके तवज्जुह से अपने नाज़रीन को उस पर अपडेट करें। जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि सूबाई सतह पर भी आईनी अदालतें हों, हुकूमत भी यही चाहती है। उसमें सिर्फ जजेस के अपॉइंटमेंट के तरीकाकार में एक तो फर्क है। दूसरा, जेयूआई ये चाहती है कि आईनी अदालत के बजाय आईनी बेंच का कयाम अमल में लाया जाए और वो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट में हो। तो ये एक तो बुनियादी फर्क है। दूसरा ये कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये समझती है कि आईनी जो है ना वो आईनी अदालतों में तकर्रियों के लिए और सुप्रीम कोर्ट में तकर्रियों के लिए जो पार्लिमानी कमीशन है उसको आईनी कमीशन बना दिया जाए, क्योंकि उसमें पीपल्स पार्टी ये समझती है कि जज आजाद की नुमाइंदगी या तकर्रियां जजेस के जरिए होने के बजाय वो स्टेक होल्डर्स के जरिए हों, वो पार्लिमान के जरिए हों। हुकूमत उसे एक काउंसिल की शक्ल देना चाहती है और वो एडवाइजरी काउंसिल की शक्ल देना चाहती है। एक तो हुकूमत और पीपल्स पार्टी में ये फर्क है। जेयूआई ये चाहती है कि जो तकर्री का तरीका ओरिजिनली 18वीं तरमीम में रखा गया था वो बहाल कर दिया जाए, और ओरिजिनली 18वीं तरमीम जो है उसको बहाल कर दिया जाए, जिस पर पीपल्स पार्टी को इत्तफाक है और होपफुली हुकूमत भी उससे इत्तफाक कर लेगी। ये बुनियादी फर्क है। और जेयूआई समझती है कि आईनी अदालत नहीं होनी चाहिए और पार्लिमानी या आईनी कमीशन नहीं होना चाहिए। पार्लिमानी कमीशन होना चाहिए, आईनी कमीशन नहीं होना चाहिए। ये बुनियादी फर्क है इन मुसव्वदात में, और इसी पर बातचीत चल रही है। और इम्कान पीपल्स पार्टी ने इम्कान जाहिर ये किया है कि मौलाना फजल रहमान से एक मुलाकात और होगी और उसके बाद जो है वो मामला जो है वो बेहतरी की जानिब माइल हो जाएंगे। लेकिन इस मुसव्वदे को जो
ایک شکل ایک ہی جگہ پر لانے کے لیے ان مسودات کے مشترکہ نکات کو تیار کرنے کے لیے جو ذیلی کمیٹی قائم کی گئی ہے وہ کل اپنی رپورٹ مرکزی کمیٹی میں پیش کرے گی. تو اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہونی ہے وہ اب کل ہو سکتی ہے. اس وقت تک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جے یو آئی کے درمیان ابھی تک معاملہ حل نہیں ہو سکا. ڈیڈ لاک کی دونوں جماعتیں یہ کہتی ہیں کہ صورتحال نہیں ہے اور اسی لیے جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ معاملہ جلد حل ہو جائے گا. اور باقی جو ہے وہ پنجابی میں کہتے ہیں ستہ خیراں, تو وہ آئینی ترمیم تو ہو کر رہے گی. وہ جو اپنا ساری کنسلٹیشن کے اندر جو اپنا پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا جس میں گوہر ایوب صاحب اپنا عمر ایوب صاحب نے بھی اپنا وہ شرکت کی, بیرسٹر اپنا جو اپنا ان کے چیئرمین کہلاتے ہیں اس نے بھی شرکت کی, پھر آن لائن لیا گیا اس کو اپنا اسد کیسر صاحب کو بھی. تو وہ جو پی ٹی آئی ہے وہ اس کنسلٹیشن کا حصہ تو ہے. آپ کی اطلاع کے مطابق, آپ کے تجزیے کے مطابق اس کی کیا اسٹینڈنگ ہے؟ وہ اپنا اس سارے کنسلٹیشن کو کوئی اڈیالہ کے قیدی کے لیے یا اپنے اس کے لیے کیسز کے حوالے سے کوئی رعایت کے لیے وہ بارگین کے لیے استعمال کرے گی, یا واقعتاً وہ چاہتی ہے کہ آئین کو اس کے روح کے مطابق ان کی کیا اسٹینڈنگ ہے سارے میں؟ دیکھیے اصولی طور پر جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان سے جب اڈیالہ جیل میں مقدمات کی سماعت ہو رہی تھی تو میں نے ان سے یہ سوال کیا تھا. اصولی طور پر وہ اس بات سے متفق ہیں کہ آئینی عدالت ہونی چاہیے, لیکن وہ پی ٹی آئی جو ٹائمنگ کی بات کرتی ہے, اب پی ٹی آئی اس کو لنک کرنا چاہتی ہے بانی پی ٹی آئی کی رہائی سے یا کم سے کم ملاقاتوں کے ساتھ, اور اسی لیے انہوں نے دھمکی دی ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات مزے کی بتاؤں کہ پی ٹی آئی کی جو کل کا جو ایٹیٹیوڈ تھا, مثال کے طور پہ کل عمر ایوب نے کہا کہ یہ تو فارم 47 کی اسمبلی ہے, اس کو تو آئینی ترمیم کا اختیار نہیں ہے. تو پی ٹی آئی کے اندر ایک بڑی ڈویژن موجود ہے. جو پی ٹی آئی کے اندر وہ لوگ جو سجاد برقی اور جبران الیاس اور شہباز گل کے ساتھ ہیں وہ نہیں چاہتے کہ اس قسم کی ترمیم ہو. بیرسٹر گوہر اور ان کا گروپ یہ چاہتا ہے کہ ترمیم ہو اور یہ معاملہ کسی طرف لگے. لیکن جو پی ٹی آئی کی اوور آل کوشش ہے وہ یہ ہے کہ خیر ہے کوئی بات نہیں, 2-3 سال اس کے اوپر جو ہے وہ جاری رکھی جائے مشاورت, تو خیر ہے کوئی حرج نہیں ہے. 2-3 سال نہیں ہوگی تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی, یہ پی ٹی آئی کے لوگ کہتے ہیں. تو پی ٹی آئی کی کوشش ہے اس کو ڈیلے کرانا, اور خود پی ٹی آئی اس کے اوپر کنفیوژن کا شکار ہے. پی ٹی آئی کے اندر کے لوگ ایک پیج پر نہیں ہے کہ آئینی عدالت ہونی چاہیے یا نہیں, لیکن بانی پی ٹی آئی جو ہیں وہ مجھے کہہ چکے ہیں کہ میں آئینی عدالت کی حمایت کرتا ہوں. تو لیکن باقی جو لوگ ہیں چونکہ بانی پی ٹی آئی تو اندر ہیں تو ان کو ساری پارٹی مختلف چیزوں پر اندھیرے میں رکھتی ہے, اور انہیں اندھیرے میں رکھ کر ہر گروپ جو ہے وہ اپنی اپنی واردات ڈالنا چاہتا ہے. تو یہ صورتحال ہے اس حوالے سے. پی آئی کا جو میجر کنسرن تھا وہ تو قاضی فائز عیسیٰ تھے, کیونکہ ان کو یہ تھا کہ حکومت, ان کا جو الزام ان لوگوں نے برملا لگایا کہ ایک آدمی کے لیے یہ کی جا رہی ہے اور وہ آئینی عدالت جو ہے اس کی سربراہی قاضی فائز عیسیٰ کو دی جائے گی اور حکومت یہ جو ہے وہ کر رہی ہے. تو پی ٹی آئی کا وہ جو کنسرن تھا وہ تو ایک طرح سے ایڈریس ہو گیا, کیونکہ اب جو معاملات, کیونکہ وہ تاریخ تو ابھی اوپر آ گئی ہے قاضی صاحب کے اپنا وہ ریٹائرمنٹ کی. تو آپ کے خیال میں وہ کنسرن اگر ان کا حل ہو جائے تو کیا وہ ہو سکتا ہے, پیش رفت ہو سکتی ہے کہ وہ ایک براڈر کنسنسس کا حصہ بن جائے؟ معاملے میں بھی پی ٹی آئی جو ہے نا ابھی کنفیوژن کا شکار ہے. وہ یہ چاہتی ہے کہ جو آئینی عدالت بن جائے اس میں منصور علی شاہ کا بھی رول رہے اور اس کی اپائنٹمنٹس جو ہے وہ منصور علی شاہ کرے, اس کے پہلے چیف جسٹس منصور علی شاہ ہو جائیں. وہ اس طرح کی بات کرتی ہے, لیکن وہ خود منصور علی شاہ کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی ابھی کچھ گفتگو کا شکار ہے. یہ میں نے محسوس کیا کیونکہ کچھ لوگوں کو منصور علی شاہ صاحب پر اعتماد ہے, کچھ کو نہیں ہے. لیکن جو ابھی آپ نے جس کا تذکرہ کیا وہ میں پچھلی دفعہ میں رہ گئی وہ بات, مولانا فضل الرحمان کا جو ہے نا مسودہ, اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کی ایکسٹینشن کا معاملہ ہو یا آرمی چیف اور سروسز چیف کی, وہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ جو ہے نا وہ پرائم منسٹر یہ کرنے کے بجائے وہ ایک کمیٹی قائم کر دی جائے پارلیمان کے دونوں ایوانوں پر مشتمل. وہ کمیٹی آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے بارے میں فیصلہ کرے, وہ کمیٹی جو ہے وہ سروس چیف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے کرے. تو اس پر جو ہے وہ اس پر بھی کوئی نہ کوئی کنسنسس ہو جائے گا. لیکن پی ٹی آئی کا موقف ان سے بالکل مختلف ہے. پی ٹی آئی اس حوالے سے کوئی تجویز نہیں دے رہی نا, اور وہ کہتے ہیں کہ جی معاملہ کوئی مسودہ ایک بن جائے پھر ہم اپنی تجاویز دیں گے. لیکن پی ٹی آئی خود ایک پیج پر نہیں ہے اس حوالے سے, اور پی ٹی آئی کا فوکس ہے.
सांगी साहब, हाणे तव्हां एजाज अहमद साहब खां मूं इहो सवाल पुछा ताकि उन्हनि टिनी पार्टियुनि जेके ऐं खां अलावा पीटीआई जेका चौथो स्टेक होल्डर आहे पार्लियामेंट जे अंदरि, उन्हनि जे विच में जेको मौक़ुफ़ आहिनि, उन्हनि जे विच में कहिड़नि नुक़्तनि ते फ़र्क़ु आहिनि। सांगी साहब, तव्हांजो इन सॼे गुफ़्तगू ॿुधण खां पोइ तव्हांजो तजियो, तबसरो ऐं तव्हांजी राय छा आहे? इन पीटीआई जे तरफ़ां त इहा ॻाल्हि आई त हू जेके आहिनि पंहिंजा के सियासी मुतालबा, पोइ हुनजी मुलाक़ात हुजे या हुनजो जेको बानी आहे हुनजी आज़ादी जो मामिलो हुजे या ॿियूं के शयूं हुजनि, उहे मञाइणु चाहे थी। त हुनजे जेको हू बुनियादी तरह सां इन जेके आइनी तरमीम आहिनि, ख़ासि तरह सां जेको जुडिशरी सां रिलेटेड, उन में को हू धुर जे तौर ते बीठल नज़र कोन थी अचे। बाक़ी जेको आहे सो मौलाना फज़लुर रहमान साहब जी जेको आहे ॻाल्हि, त उहा मुंहिंजे ख़्याल में उहो नेठ फिरीगिरी इन ॻाल्हि ते ईंदो जंहिं ते जेको आहे सो पीपुल्स पार्टी ऐं PMLN बीठल आहिनि। ऐं मूंखे अलाए छो इहो बि लॻे थो त मौलाना साहब जेके हिकु ॿिनि शयुनि ते वधीक ज़ोर भरे पियो, उन में कंहिं इन ॿिन्ही वॾनि पार्टियुनि मां कंहिं हिकिड़े जी हुनखे यकीनन जेको आहे सो लॻे थी त उनजी का हुनखे सपोर्ट हासिल आहे या उहो चाहे थी त ईअं थियणु खपे ऐं इहो थिए। त बाक़ी आउं नथो सम्झां त जेको आर्मी चीफ जे अपॉइंटमेंट वारो मामिलो आहे, इहो जेको आहे सो पार्लियामेंट जे अंदरि ऐं पार्लियामेंट जे अंदरि डिस्कस थिए, उहो थोरो हिकिड़ो पाकिस्तान जे सेटअप में हिकिड़ो ॾुखियो लॻे थो। आउं सम्झां जेको इहो त ठीकु आहे, सॼो इहो कयो त भई चीफ जस्टिस जो कीअं अपॉइंटमेंट थिए, त इहो 2018 वारी जेका ॻाल्हि आहे उन ते इतफ़ाक़ थी सघे थो। उन ते जेको बि हिन वक़्त ताईं शयूं आयूं आहिनि त पीपुल्स पार्टी ऐं मौलाना फज़लुर रहमान साहब उहे मुतफ़िक़ आहिनि। जेकॾहिं इहे मुतफ़िक़ आहिनि तमामु घटि आहे, पर हिकिड़ो ॿियो पहलू आहे हिन सॼे मामले में पंहिंजो। सांगी साहब, पहिरीं तव्हां खां पुछां थो, पोइ एजाज अहमद साहब ॾे वञा थो। त MQM ज़ाहिर आहे हिन सॼी आइनी तरमीमुनि में वोट जे नंबर जे हवाले सां MQM जी अहमियत आहे। ऐं MQM जी पुराणो मुतालबो आहे आर्टिकल 140, ऐं हुनजो मुतालबो आहे त भई पाकिस्तान जो मसइले जो हू त सम्झनि था पाकिस्तान जे समूरनि मसइलनि जो हल इहो आहे त हिकिड़ो स्ट्रांग लोकल गवर्नमेंट सिस्टम जेको आहे उहो जेसिताईं हूंदो, जेसिताईं शहरी हुकूमतुनि खे सूबाई ऐं वफ़ाक़ी हुकुमतुनि खां बि वधीक इख्तियारात ॾिना वेंदा, तेसिताईं पाकिस्तान जो मसइलो हल न थींदो। आइन जो आर्टिकल 140 उन जे रूह मुताबिक़ इम्प्लीमेंट थियणु घुरिजे। MQM हाणे उहे मुतालबा शुरू करे छॾिया आहिनि। उन हवाले सां हिकिड़ो जलसो बि कयो अथनि ऐं हुकूमती वफ़द जी मुलाक़ात बि थी आहे, उनमें बि हुननि इहो दोहिरायो आहे। सांगी साहब, तव्हां छा था सम्झो त MQM हमेशह वांगुरु को लिखत में यकीन दयानी वठी अॻिते वधंदी, या हिन भेरे वाकई हुनजे मुतालबे खे को हिन आइनी तरमीम जो हिसो बणायो वेंदो? ॾिसो, उन में मां सम्झां थो त MQM इहो लिखत वारी या गैर लिखत वारी यकीन दहानी ते अची वेंदी। ऐं ॿी शइ जेका अहम आहे उहा इहा आहे त इन सॼे वफ़ाक़ में जेके ॿ वॾियूं पार्टियूं आहिनि, पीपुल्स पार्टी ऐं PMLN, उन में पीपुल्स पार्टी सां त हे ॻाल्हाइण लाइ उन हिसाब सां तयार ई कोन्हनि। हीअ चवनि था असां जेको अॻे छा थियो उहो त PMLN सां थियो, हाणे PMLN सां थियो त हू छा थी करे सघे? हू त जेके MQM के मुतालबे पर कुछ क्या हो रहा है, एक दो जुमलों में अगर आप उसको कंक्लूड कर सकें, क्योंकि टाइम प्रोग्राम का खत्म हुआ जाता है। तो या आवाम के आइनी और सियासी और इंसानी हुकूक का मामला हो, वो सारे लोकल गवर्नमेंट से ही वाबस्ते हैं। तो वो इस बात पर अड़े हुए हैं। आज उन्होंने हुकूमत के सामने मुतालबा भी रखा है कि लोकल गवर्नमेंट के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए एक आइनी तरमीम कर दी जाए, जबकि हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि ये लोकल गवर्नमेंट हर सूबे का अपना एक सिस्टम है, उसके लिए एक ब्रॉडर आइन में तो दिया जा सकता है कवर, लेकिन तरमीम नहीं की जा सकती। लेकिन हुकूमत ने ये वादा कर लिया है कि हम इसके ऊपर गौर करेंगे, और मेरी इतला ये है कि MQM चाहे हुकूमत गौर कर पाए या ना पाए, लेकिन MQM इस तरमीम के हक में वोट करेगी।